अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब जनान को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को 18 रजबुल मुरज्जब का रजबुल मुरज्जब अब चलता है सुमैना 18 तारीख के बारे में 10 हदीसा इंशाअल्लाह हमें मालूम कर लेंगे। पहला आपको इस्लामी तारीख़ के बारे में, इस्लामी तारीख़ का तो हिस्ट्री में के बारे में हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु, आज इनके बारे में हमें मालूम कर लेने जाते हैं इंशाअल्लाह। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सगे चाचा, रज़ाई भाई और मशहूर सहाबी हैं। नबूवत के 6 साल में इस्लाम कबूल किया और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर तरह साथ दिया। मुशरिकीन मक्का ने जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ख़ानदान बनी हाशिम को शैबे अबी तालिब में क़ैद होने पर मजबूर कर दिया था, उस वक्त हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ दिया। आपने मदीना मुनव्वरे की हिजरत फरमाई और इस्लाम की अजीम व शान लड़ाई ग़ज़वे बदर में खूब ज़ोर दिखाई और फिर दूसरे साल ग़ज़वे उहुद में बड़ी बहादुरी और जानबाजी दिखाई। बदर और उहुद में तकरीबन अल्लाह के 30 दुश्मनों का जहन्नम रसीद किया। तो इस्लाम में चले सो 2 बड़े जंगे बदर और जंगे उहुद के बारे में उसमें भी शामिल हुए और 30 दुश्मनों को भी ये करेंगे को। जंगे उहुद में जब वो शहीद हो गए तो कुफ़ार और मुशरिकीन ने, कुफ़ार को तो काफिरा और मुशरिकीन को तो शिरक करते सवाल है, उनका मुसला किया गया तो यानी जिस्म के मुख्तलिफ़ हिस्सों को, मुख्तलिफ़ का तो अलग अलग हिस्सों को काट डाला और हिंदा ने उनका कलीजा निकाल कर चबाया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी शहादत पर बड़ा रंजो गम हुआ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको सैयदुश शुहदा का तो यानो शहीदों के सरदार कर को और असदुल्ला का तो अल्लाह का शेर का किताब दिए का तो वो टाइटल दिए गए थे। उनके वारिसे में सिर्फ एक छोटी बेटी और बीवी थी। अब आपको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजिज़े के बारे में तो एक चमत्कार के बारे में, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक की खुशबू का तो हाथ की। हज़रत अबू ज़ुहैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, एक मरतबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोपहर की वक्त बतहा यानी मदीना मुनव्वरे की पथरीली ज़मीन की तरफ चले। वहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू किया और ज़हर और असर की नमाज अदा की। साहबे किराम रज़ी अल्लाह अन्हु खड़े हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों हाथों की तरी लेकर अपने चेहरों पर मलने लगे। हज़रत अबू ज़ुहैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक हाथ अपने हाथ में लिया और अपने चेहरे से लगाया तो वो बर्फ़ से ज़्यादा ठंडा और मुश्क से ज़्यादा खुशबूदार था। बुखारी हदीस में से 3553 के रेफरेंस में से। अब आपको एक फ़र्ज़ के बारे में, इमाम का बालिग होना। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, हमें अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने मना किया है कि हम लोगों को कुरान में देखकर इमामत करवाएं और इस बात से भी मना किया है कि नाबालिग हमारी इमामत करे। कंजुल उम्मल 22837 के रेफरेंस में से। अब आगे एक सुन्नत के बारे में, खाना खाने की बात की एक ख़ास दुआ। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो खाना खाने के बाद ये दुआ पढ़ेगा उसके अगले पिछले सब गुनाह माफ़ हो जाएंगे। वो दुआ कौन सी कहता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमनी हाज़त तआमा व रज़क़नी मिन गैरी हौलिम मिन्नी वला क़ुव्वत। इसका तर्जुमा क्या कहता हूँ, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जिसने मुझे ये खाना खिलाया
اور قوت اور طاقت کے بغیر مجھے رزق عطا فرمایا۔ ابو داود 4023 معاذ بن انس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اب آپ کو ایک اہم اعمال کی فضیلت کے بارے میں، راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک آدمی کا انتقال ہو گیا، کہتے ایک جنے گزر گئے تھے، اس نے کوئی نیکی نہیں کی تھی، ہاں صرف اس نے راستے سے کانٹے کی ٹہنی اٹھا کر پھینکی تھی۔ کانٹے کی ٹہنی کا تو جھاڑ کو ہم نہ کہتے نہیں، اسٹیم سے اسے ایک برانچ کو، ایک شاخ کو کاٹ کو پھینکے تھے کہتے۔ یا راستے پر کوئی درخت تھا، درخت کا تو جھاڑ ہے تو، جسے اس نے کاٹ ڈالا تھا اور اسے کنارے ڈال دیا تھا، اللہ تعالیٰ نے اسے اس کا بدلے میں جنت میں داخل کر دیا۔ ابو داود 5245 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ راستے میں کوستو چیز آڑا ہے تو ہم نے معلوم ہوتا، پتھر آئے تو بھی کوستو چیز ہے تو بھی آڑا ہٹائے تو اس کے بارے میں بات کرے۔ سب بات یہ کوسے کاما نیک کاما کرے نہیں ہے تو بھی ویسا کرنے سے وہ آدمی کو اللہ ان کے بدلے جنت دے دیا اگر کو۔ اب آپ کو ایک گناہ کے بارے میں، بدبودار چیز کھا کر مسجد آنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے اس لہسن کے پودے سے کھایا، اور ایک بار فرمایا جس نے پیاز لہسن اور گنا کا تو بدبودار ترکاری کھایا، وہ ہماری مسجد کے قریب نہ آئے، کیونکہ جس چیز سے بنو آدم کو تکلیف ہوتی ہے اس سے فرشتوں کو بھی تکلیف ہوتی ہے۔ مسلم 128 زبیر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اب آپ کو دنیا کے بارے میں، کلمہ الہی کو جھٹلانے والوں کا انجام۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اے پیغمبر، جو اس کلام کو جھٹلا رہے ہیں انہیں مجھ پر چھوڑ دو، ہم انہیں اس طرح دھیرے دھیرے تباہی کی طرف لے جائیں گے کہ انہیں پتہ بھی نہیں چلے گا، اور میں انہیں ڈھیل دے رہا ہوں، یقین رکھو میری تدبیر بڑی مضبوط ہے۔ سورہ کلام میں 40/4 40/5 آیت کے ریفرنس میں سے۔ اب آخرت کے بارے میں، خبر کا عذاب۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنو نضر کے باغ میں تشریف لے گئے، وہاں چند خبریں تھیں۔ اچانک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کچر بھڑکا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مردوں کو عذاب دیا جا رہا ہے، اس کی آواز سے یہ بھڑکا ہے۔ اگر یہ ڈر نہ ہوتا کہ تم مردوں کو دفن کرنا چھوڑ دو گے تو میں تمہیں بھی وہ آواز سنا دیتا۔ صحیح مسلم 7392 زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ طب نبوی سے علاج، بیماریوں سے بچنے کے لیے دعا کا اہتمام کرنا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دعا نفع دیتی ہے اس چیز سے جو اتری کا تو یعنی بلا، مصیبت، بیماری وغیرہ، اور اس چیز سے جو نہیں اتری۔ لہٰذا اے اللہ کے بندوں، دعا کو اپنے اوپر لازم کرو۔ دعا کرنا وطم کمپلسری مینڈیٹری، دعا میں ہر بیماریوں سے بچنے کا ہم نے کہ اہتمام ہتا گتے۔ ترمذی حدیث 3548 عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نصیحت کے بارے میں، گھروں میں نفل نمازیں پڑھا کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے گھروں میں کچھ نفل نمازیں پڑھا کرو اور گھروں کو قبرستان نہ بناؤ۔ مسلم 1856 ابن عمر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 18 رجب المرجب کے بارے میں ہمیں بات کر لی ہے۔ انشاءاللہ کل 19 رجب المرجب کے بارے میں ہمیں دیکھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔